अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए हाथ की उंगली पर एक लफ्ज़ पढ़ने से परी को हाजिर करने का अमल लेकर आया हूँ। हाथ की उंगली पर अल्लाहु समद पढ़ लो, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी, जो कि हाजिर होकर आपका तमाम जायज़ व नाजायज़ काम करके देगी। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि हमारी अमलियात की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप लोगों के इल्म में इजाफा होता रहे। अमल को कर लो, साल में एक बारी मौका मिलता है। मैं इस अमल की जितनी भी तारीफ़ करूं उतनी ही कम है, क्योंकि इस अमल को लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है। किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले मेरे बहन भाई इस अमल को कर सकते हैं। हाथ की उंगली पर अल्लाहु समद पढ़ो, पढ़ते ही परी आपकी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी, जो कि हाज़िर होकर तमाम आपका जायज़ व नाजायज़ काम करके देगी। मोहब्बत का मसला हल करके देगी, कफ़ील का मसला हल करके देगी, लॉटरी सट्टा के नंबर आपको हासिल करके देगी, यानी कि तमाम दुनिया का जायज़ व नाजायज़ काम ये परी करके देगी। पेपरों का मसला हल करके देगी, किसी भी किस्म का आपका कोई मसला हो वो हल करके देगी। आपके घर में रिज़्क़ का सैलाब आ जाएगा, आपकी हर गुर्बत दूर हो जाएगी। इतनी दौलत देगी ये परी कि आप सोच भी नहीं सकते। इस अमल को सिर्फ एक बार हमारे बताए हुए तरीके पर करो तो इंशाल्लाह 100% आपको कामयाबी होगी। यहाँ तक कि आपके कोई दुश्मन का मसला हो उसे भी हल करके देगी। इस वीडियो में आपको मुकम्मल समझाया जाएगा आपने अमल को किस दिन वार किस चांद की तारीख को करना है, क्या क्या सामान चाहिए, परी हाज़िर होगी तो उससे क्या बात करनी है और परी से आपने किस तरह काम लेने हैं। तो आपको मुकम्मल इस अमल का तरीक़ेकार इस वीडियो में बताया जाएगा। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखें, हर एक बात को अच्छी तरह समझें और फिर जाकर अमल करें। जो बंदा भी इसके अमल के परहेज़ तरीक़ेकार को नोट कर लेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाहु समद पढ़ते ही उसे हाज़िरी हो जाएगी। ये अमल मैंने अपने बहुत सारे बहन भाइयों को करवाया है, उसके बाद आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये मेरा ख़ुद का आज़मुदा भी अमल है। तो इंशाल्लाह सिर्फ़ मैं आपसे ये कहता हूँ कि आप हमारे बताए हुए तरीके पर एक दफ़ा, सिर्फ़ आपने लाखों अमल किए होंगे, आपको कामयाबी नहीं मिली, सिर्फ़ एक दफ़ा हमारे बताए हुए तरीके पर इस अमल को करके देखें तो इंशाल्लाह आपको अमलियात की दुनिया पर यकीन हो जाएगा और आपको कामयाबी भी होगी। अमल की जानिब बढ़ते हैं तो अमल को अच्छी तरह समझ लें। इस अमल को किसी भी दिन वार किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। इस अमल को लड़का भी कर सकता है, इस अमल को लड़की भी कर सकती है। किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले मेरे बहन भाई इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन अमल की शर्त यह है कि जिस रोज़ आपने इस अमल को करना है, जो सदका है, जो खैरात है, वो आप नोट फरमा लें। आपने जिस रोज़ इस अमल को करना है, 4.25 किलो चावल अपने हाथ से पकाकर गरीबों में तकसीम करने हैं। ये तो इस अमल की खैरात हो गई। अब आप ज़कात भी नोट फरमा लें। आपने अपनी जेब से, जो इस कंट्री में भी आप रहते हो, दुबई, सऊदीया, ओमान, कनाडा, अमेरिका, जिस कंट्री में भी रहते हो, आपने वहाँ का सबसे बड़ा नोट किसी मस्जिद या मदरसे में देना है। इतना काम करना है। और जो आपने जिस रोज़ इस अमल को करना है, आपने 5 टाइम की नमाज़ पढ़नी है और इशा की नमाज के बाद इस अमल को करना है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको इतने आसान, नायाब और कामयाब अमल बताता हूँ, आपको ज़रूर उनमें कामयाबी मिलेगी। मैं आपको जितने भी अमल बताता हूँ, आप मेरे YouTube चैनल को खोल कर देख लो, हर एक अमल आपको आसान मिलेगा और मेरा आज़मूदा कामयाब अमल मिलेगा आपको। इतने आसान मैं अमल आपको बताता हूँ, आप बात को नहीं समझते और अमल गलत तरीक़ेकार अपना लेते हो, तो इसलिए आपको कामयाबी नहीं मिलती। सिर्फ़ आपको मैं जो तरीक़ेकार बताऊँ, आपने उसी तरीक़ेकार पे अमल करना है। अगर कामयाबी ना मिले तो आपने हमसे रब्ता करना है, हम आपको ख़ुद हाज़िरी ट्रांसफ़र करके देंगे इस अमल की। आप बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अमल शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल को 20% हमारे बहन भाई सब्सक्राइब करते हैं और 80% हमारे बहन भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो हम
آپ سے یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے اور آپ آسانی کے ساتھ عمل کرتے رہو اور آپ کو کامیابی ملتی رہے۔ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، عمل کا آغاز کرتے ہیں۔ آپ عمل کو کسی بھی دن وار کسی بھی چاند کی تاریخ کو کر سکتے ہو اور کسی بھی جگہ پر کر سکتے ہو۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ کرنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے عمل کو کرنا ہے۔ جگہ تنہائی والی ہو، جہاں آپ کے سوا کوئی دوسرا بندہ وہاں نہ ہو، اس جگہ پر آپ نے عمل کو کرنا ہے۔ جس روز آپ نے اس عمل کو کرنا ہے وہ آپ اپنے پرہیز نوٹ فرما لو۔ کسی قسم کا گوشت، کچی سبزی، انڈا، پیاز، لہسن، سگریٹ، پان، تمباکو، ان چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے اور آپ نے جس روز عمل کرنا ہے سارا دن پاک صاف رہنا ہے۔ پاک صاف رہ کر آپ نے تنہائی والی جگہ پر اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ اس عمل کو روم میں بھی کر سکتے ہو، روم کی چھت پر بھی کر سکتے ہو، کسی جنگل میں جا کر ویرانے میں بھی کر سکتے ہو۔ ایسا اس عمل کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کسی بھی جگہ پر کر سکتے ہو، لیکن یاد رہے وہاں کسی قسم کا کوئی شور شرابہ نہ ہو۔ اور اس عمل کے دوران جو آپ کو سامان چاہیے وہ آپ نوٹ فرما لیں۔ سامان آپ نے پری کو دینا ہے جب پری آپ کے پاس حاضر ہو۔ آپ نے 7 گلاب کے پھول لینے ہیں، 2 چمیلی کے پھول لینے ہیں، 7 قسم کی مٹھائی اور 5 ناریل، یہ آپ نے سامان لینا ہے۔ اور آپ نے تھوڑا سا لال رنگ کا کپڑا لینا ہے۔ یہ کپڑے کے اوپر ساری چیزیں رکھ کے اسے اچھی طرح باندھ کر اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اور اس عمل کے دوران آپ نے اللہ الصمد کو 7000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنا؟ 7000 مرتبہ۔ عمل کے دوران آپ جب اس منتر کو پڑھو تو آپ کے بازو پر لوہے تکثیر، لوہے ہمزاد کا تعویذ ہونا لازم ہے۔ اپنے نام کا تعویذ ہم سے بنوائیں، ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، ہم آپ کو وہ تعویذ بنا کر دیں گے۔ تعویذ کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، بالکل ہی معمولی سا ہدیہ، وہ ہدیہ پے کریں، ہم آپ کو تعویذ بنا کر دیں گے۔ تو آپ اس تعویذ سے ہمارا بتایا ہوا کوئی سا بھی عمل کر سکتے ہو، تو انشاءاللہ تعویذ آپ کے پاس ہوگا تو آپ کو 100% کامیابی ہوگی۔ تو انشاءاللہ جب آپ 7000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ لو گے تو پری آپ کی مدد کے لیے حاضر ہو جائے گی، جو حاضر ہو کر آپ سے پوچھے گی اے اللہ کے بندے آپ نے ہمیں کیوں بلایا ہے اور آپ ہم سے کیا چاہتے ہو؟ تو آپ نے کہنا ہے کہ میں آپ سے زندگی بھر کے لیے دوستی کرنا چاہتا ہوں، تمام اپنے جائز و ناجائز کام میں آپ سے مدد لینا چاہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ پری آپ کی ہر ایک بات مانے گی اور ہر آپ کا تمام جائز و ناجائز کام کر کے دے گی۔ جو میں نے آپ کو اس عمل کے دوران سامان بتایا ہے وہ آپ نے پری کو اٹھا کر دینا ہے اور پری سے کہنا ہے کہ میرا تحفہ قبول کریں اور آپ مجھے دوبارہ حاضری کا طریقہ یا نشانی دیں۔ تو دوستو پری آپ کو دوبارہ حاضری کا طریقہ نشانی دے گی۔ یہاں پر آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا تو آپ پری سے تمام جائز و ناجائز کام لے سکتے ہو، پری کو ہر روز حاضر کر سکتے ہو، ہر روز اس سے ڈھیر ساری دولت لے سکتے ہو۔ تو دوستو امید کرتا ہوں میں نے آپ کو ہر بات سمجھا دی ہے۔ اگر کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ عمل کی مزید رہنمائی ہم سے لے سکتے ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو